दहकती हुई जंजीर पूरी कायनात लर्ज़ा बरंदान हो जाएगी। बोले जो नेज़े को टकरा के कुल हो जाएंगे और दहकते हुए शोलों में बुझाई हुई गर्म जंजीरों से पुसदनी तारीख़ इंसानियत लर्ज़ा बरंदान मुनफरिद लौह मातम को नज़र लेकर शीराज़ा हिंद के नौजवान आपके बीच हाजिर है। अंजुमन अज़हरिया जौनपुर के बच्चे। सारी दुनिया में फकत शर की अलमदारी है। सारी दुनिया में फकत अंजुमन अज़हरिया जौनपुर के मेहमान आपके बीच हाजिर। अंगुश्तरी है दी की नगीना हुसैन का, खैरात में भी देख करीना हुसैन का। सूरज को जोत चांद सितारों पे गौर कर तक़सीम हो रहा है पसीना हुसैन का। उसी हुसैन की बरगाह में खिराज अक़ीदत अंजुमन अज़हरिया इमरान से बस अदब गुजारी। आइए अर्शी भाई हमारा छोटा भाई, यकीनन पूरी कायनात पर पानी मुहित होता है। तस्लगी दिल से हर एहसास बुझा देती है, प्यास इंसान को दीवाना बना देती है। और जाती है जब हद से सिवा तृष्णा रहानी, तब होता है एहसास के क्या चीज़ है पानी। अर्शी भाई ने बहुत ही शीरी पानी पिलाया। आइए उसी ज़मीन पर चलते हैं। इतना पानी है जो बेवक्त बरस जाता है और कहीं काफिला प्यासों का तरस जाता है। घाट पर जब नबे अब्बास को तरसा पानी, रह गया दिल में लिए अपने तमन्ना पानी। लेके अब्बास से चिल्लू में जो फेंका पानी, बस उसी दिल से ज़माने में है रुसवा पानी। क्यों ना हो जाए भरा शर्म से दरिया पानी। अब भी फिरता है नशेबों में छिपाए चेहरा, ऐसा अब्बास ने पानी का उतारा पानी। भाई का सर लिया गोश पे बैठे थे हुसैन, दिल में थी गम की घटा, आँख से बरसा पानी। आइए कितना पानी है जो बेवक्त बरस जाता है उसी करबला के तपते हुए सहरा पर। अंजुमन अज़हरिया शीराज़ा हिंद के मर्द हक और जरी सरफरोज ख़ैमे जलते रहे और छीनती रही सर से रिदा, फिर भी मसोसनगी हो न सकी चादर तकदीर से आग। दहकते हुए शोलों पर परचम अब्बास को लेकर यही पैगाम, ऐ पारे लहा नफ़ा सुनाता फिरता। कुछ फूल से तादूर खिले जाते हैं, कुछ सुर्ख अलम से लेकर लहराते हैं। है अपनी फिक्र में हर कौम के बशर, मर्दान हक परस का जाना हुआ दर। हम चांद पर हुसैन का गम लेके जाएंगे, अब्बास से नामवर का आलम लेके जाएंगे। इसी पैगाम को लेकर शीराज़ा हिंद की मारूफ अंजुमन अज़हरिया जौनपुर आपके बीच हाजिर है। साहिब बयान जनाब ज़ोहर क़ाइम साहिब बयान मुनफरिद कलाम। शबाब जलालपुरी के शाहदार कलाम को लेकर ज़ोहर क़ाइम और जितने बच्चे हैं सब 18 से 20 साल के नौजवान जिनकी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ और सिर्फ ज़िक्र हुसैन, याद हुसैन, फ़रोग़ हुसैन और आलम इंसानियत को शीराज़ा हिंद का ये पैगाम पहुँचाते हुए और दहकते हुए जंजीरों से मातम करके ये बताएंगे कि इंशाअल्लाह जब तक ये उम्र हमारी है हम पूरी कायनात पर ज़िक्र हुसैन, याद हुसैन करते हुए पूरी कायनात में गम के हवाले से एक पैगाम देंगे। सवाल किसको है कुदरत के कारखाने में, गमे हुसैन है बस जावेदा ज़माने में। गमे हुसैन से दरियाओं में रवानी है, गमे हुसैन ही उन्वाने जिंदगानी है। गमे हुसैन सदाकत की एक निशानी है, गमे हुसैन ज़माने में गैर पानी है। रहे ये दिल में तो इज्जत नसीब होती है, जो मौत आए शहादत नसीब होती है। इसी पैगाम को लेकर
अंजुमन असगरिया ज़ोहैल शाहकार शहनशाह तख़ील शबाब जलालपुरी के मुनफरिद कलाम को लेकर खादिम मौला हाजिर हैं। बच्चे समाज फरमाइए अंजुमन असगरिया। अंजुमन असगरिया लाखों सलाम पेश करती हुई मुनफरिद अंदाज। आज़ादारान मुस्लिम करबला अंजुमन असगरिया जौनपुर, ये जो बच्चों के बराबर में जो बुजुर्ग लोग खड़े हैं उनकी जिम्मेदारी है ज़रा सा बच्चों को खामोश कर दें। जौनपुर की तकरीबन हर अंजुमन के सामने रूबरू रहता हूँ, लेकिन चूँकि मकामी सिलसिला होता है जैसा मकामी अंजुमनों के हवाले से मैं कुछ बोल नहीं पाता। आज इलाहाबाद की सरजमीन पर अंजुमन असगरिया के सामने मैं पहली बार रूबरू हुआ हूँ, लेकिन यहाँ भी मुझसे कुछ बोला नहीं जा रहा है। सिर्फ ये सोच के कि ये अंजुमन परवरदिगार हर आज़ादार को सलामत रखे। यकीन मानिए कोहरे की वजह से तकरीबन 2.5 से 3 किलोमीटर की दूरी के ऊपर बस छोड़ दी इन लोगों ने। वल्लाह क्या जज्बा होता है हुसैनियों का। 2.5 से 3 किलोमीटर के डिस्टेंस पर इस अंजुमन ने अपनी बस छोड़ दी। वहां से ये लोग पैदल यहाँ तक आए हैं, अभी पहुंचे हैं। थोड़ी देर का आराम भी नहीं मिला है कि इस वक्त दहकती हुई जंजीरों का मातम करेंगे। हमारी जाने कुर्बान मौला, आपने कल करबला के तपते मैदान में हल मिन नासिरिन यंसुरुना की आवाज बुलंद की थी। जरा सोचिए अजीजों, हमारा इमाम कितना मजलूम है, कितना साबिर है। दिन भर लाशें उठाने के बाद आखिर में एक आवाज बुलंद कर रहा है, हल मिन नासिरिन यंसुरुना, कौन है जो मेरी मदद करे। उसके बाद आखिरी हदिया पेश करने के बाद जब हमारा इमाम खेमे से निकला है, एक एक बीबियों ने दामन पकड़ लिया। मसाइब पढ़ा नहीं जाता, मसाइब सुना नहीं जाता, मसाइब तो महसूस किया जाता है। अंजुमन नौहा पढ़ने जा रही है। आप तसव्वुर कीजिए, मंजर पे गौर कीजिए। इमाम को हर बीबियों ने रोका, कहाँ जा रहे हो, तुम ही तो मेरे वारिस हो, अब कौन बचा है। लेकिन मेरा इमाम जब मक्तल के खेमे के बाहर आया, घोड़े पे सवार होने के बाद तारीख के जुमले यही है, दाहिनी जानिब देखा, बाईं जानिब देखा, उसके बाद एक आवाज बुलंद की, अब्बास कहाँ हो, मैंने तुम्हें दादे शजात दी है, मैंने तुम्हारी बहादुरी पर दाद दी है। बेटा अली अकबर कहाँ हो मेरे लाल, तुम जंग कर रहे थे, मैं दाद दे रहा था। ए हबीब, मेरे बचपन के दोस्त, तुम कहाँ हो, देखो तुम्हारा दोस्त जा रहा है। सबको आवाजें बुलंद करता हुआ, सबको सदाएं देता हुआ मेरा मजलूम इमाम मक्तल की जानिब चला। वो तपती धूप, वो तपिश जिसकी तारीख ने अजीब अजीब जुमलों से उसे याद किया है। मेरे इमाम कहते हैं कि अगर हमारे शियों तक, अगर हमारे जद के
پورے مصائب ہمارے شیعوں تک پہنچ جائیں تو ہمارا ایک شیعہ زندہ نہ رہے۔ تصور کیجئے عزیزان گرامی کہ کتنے کربلا میں مظالم ہوئے ہوں گے۔ آج وہی سب یاد منانے کے لیے یہ 25 سے 30 برس کے نوجوان جو اس وقت انجمن اصغریہ کی شکل میں موجود ہیں، یہ نوحہ پڑھیں گے۔ نوحہ پڑھنے کے بعد تپتی ہوئی زنجیر کا ماتم کریں گے۔ میں ان کی ماؤں کو سلام کرتا ہوں کہ ماؤں نے اپنے بچوں کو یہی کہہ کے بھیجا ہے، بیٹا الہ آباد جا رہے ہو، تپتی ہوئی زنجیر کا ماتم کرو گے۔ کسی نے روکا نہیں ہے، بلکہ یہ کہا ہے جاؤ خدا حافظ، مولا کی ضمانت میں دیا، جاؤ زنجیر کرنے جا رہے ہو، جاؤ۔ اب آپ حضرات کے درمیان ہمارے مہمان موجود ہیں، ان کا استقبال کیجئے۔ انجمن اصغریہ سے گزارش کر رہا ہوں سلسلے کو آگے بڑھائیے۔ ماتم حسین۔ شاہکار نظر نکلت انجمن اصغریہ پیش کرے گی، اس کے فوراً بعد ہماری مہمان انجمن اصغریہ عبداللہ پور کے ممبران سے بسر ادب گزارش کے وہ تیار رہیں گے۔ انجمن حیدری عبداللہ پور اس انجمن کے فوراً بعد ہماری مہمان انجمن سکینہ نے کہا زینب سے مقتل میں یہ رو رو کر، پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا؟ نہ قاسم ہے نہ ہے اونو محمد، نہ علی اکبر، پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا؟ نہ قاسم ہے نہ ہے اونو محمد، نہ علی اکبر، پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا؟ سکینہ نے کہا زینب سے مقتل میں یہ رو رو کر، پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا؟ پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا؟ نہ قاسم ہے نہ ہے اونو محمد، نہ علی اکبر، پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا؟ پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا؟ پھوپھی اماں ترائی سے میرے اموں کو بلوا لو، کہیں پامال نہ کر دے یہ ظالم ان کے لاشے کو، کہیں پامال نہ کر دے یہ ظالم ان کے لاشے کو، کہیں پامال نہ کر دے یہ ظالم ان کے لاشے کو۔ بکھر جائے گا میرے باپ کا تن گرم ریتی پر، پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا؟ پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا؟ غریبوں پر کہیں پردیس نے
کس طرح وہ بھی جنازہ اپنے کاندھوں پر پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا جھلستا ہے زمین گرم پر شبیر کا لاشا یہ منظر دیکھ کے رن میں قیامت ہو گئی برپا یہ منظر دیکھ کے رن میں قیامت ہو گئی برپا یہ منظر دیکھ کے رن میں قیامت ہو گئی برپا سبھی روتے تھے خیموں میں سکینہ کی صدا سن کر پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا میرا مظلوم بابا کی قدر مقتل میں پیاسا تھا کسی نے یہ بھی نہ سوچا محمد کا نواسا تھا کسی نے یہ بھی نہ سوچا محمد کا نواسا تھا کسی نے یہ بھی نہ سوچا محمد کا نواسا تھا میرا مظلوم بابا کی قدر مقتل میں پیاسا تھا کسی نے یہ بھی نہ سوچا محمد کا نواسا تھا کسی نے یہ بھی نہ سوچا محمد کا نواسا تھا کسی نے یہ بھی نہ سوچا محمد کا نواسا تھا میں چھوڑوں باپ کے لاشے کو آخر کس بھروسے پر پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا جو اپنے باپ کے سینے پہ سوتی تھی پھوپھی اماں وہ تنہا خاک پر اب کیسے سوئے گی پھوپھی اماں تنہا خاک پر اب کیسے سوئے گی پھوپھی اماں وہ تنہا خاک پر اب کیسے سوئے گی پھوپھی اماں جو اپنے باپ کے سینے پہ سوتی تھی پھوپھی اماں وہ تنہا خاک پر اب کیسے سوئے گی پھوپھی اماں وہ تنہا خاک پر اب کیسے سوئے گی پھوپھی اماں وہ تنہا خاک پر اب کیسے سوئے گی پھوپھی اماں مجھے ایک بار پھر سونا ہے جا کے اس کے سینے پر پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے گا کوئی نیزہ کوئی خنجر کوئی تلوار سے زخمی کوئی کرتا ہے اس کو پتھروں کے وار سے زخمی کوئی کرتا ہے اس کو پتھروں کے وار سے زخمی کوئی کرتا ہے اس کو پتھروں کے وار سے زخمی میں کیسے دل سنبھالوں اے پھوپھی یہ دیکھ کے منظر پھوپھی اماں میرے بابا کا لاشا کون لائے
मजलूमियत को देख कर सारा जहां रोया। शबाब इस बेकसी पर करबला में आसमां रोया। उसी मजलूमियत को देख कर सारा जहां रोया। उसी मजलूमियत को देख कर सारा जहां रोया। उसी मजलूमियत को देख कर सारा जहां रोया। जुरन में आ रही थी एक सदा बच्ची के होठों पर। फूफी अम्मा मेरे बाबा का लाशा कौन लाएगा। फूफी अम्मा मेरे बाबा का लाशा कौन लाएगा। न कासिम है न है ओनो मोहम्मद न अली अकबर। फूफी अम्मा मेरे बाबा का लाशा कौन लाएगा। अंजुमन अस्करिया मैदान करबला का मंजर लहू लहू लाशें पड़े हुए पहुंच कर लहू लहू। जोर से पूछते परस्पर से समझना दुश्वार। हाय शब्बीर का इस तरह बदन जख्मी है। सुलगते दश्त में प्यासा मेहमान था वो। मुसाफरत में शराबों के दरमियान था वो। और अपनी जात में गुम कश्मलक मुसाफिर था। सारे जात से निकला तो एक जहान था वो। बिखर बिखर गए तूफान जिससे टकराकर तैयारे जुल्म में अज़्म की चट्टान था वो। चिराग डाल दिए जिसने संग वाहन में हुजूम यास में तीरे पे कमान था वो। गिरा तो तीरों पे उठा दोनों के नेज़ा पर। ज़मीन पे आता भी कैसे कि आसमान था वो। उसी मोल में लाख की बारगाह में खराज अक़ीदत अंजुमन अस्गरिया शिराज़ हिंद की मारूफ अंजुमन बारगाह हुसैनी में खराज अक़ीदत पेश करती हुई। और इसके फौरन बाद हर कौम पुकारे की हमारे हुसैन विक्रम शर्मा शाहकार में बने अक़ीदत के खास की बीच क्योंकि उनको जाना है। बार बार वो इजहार कर रहे हैं इसलिए अरकीब की जानिब से ऐलान विक्रम शर्मा इस अंजाम के फौरन बाद अंजुमन अस्गरिया दहकते हुए अंगारों से मातम जंजीरों से। और उसके बाद विक्रम शर्मा आज के बीच हाजिर होंगे मुनफरिद न हो मातम पर जाना लेकर। और उसके बाद हमारी मेहमान अंजुमन हैदरिया अब्दुल्ला को जमीन बरान से गुजारिश को तैयार रहें। और उसके बाद शाहकार नज़र अक़ीदत लेकर यादगार हुसैनी कलकत्ता मुनफरिद कलाम लहजा और अनोखा मातम लेकर आपके बीच हाजिर होंगे यादगार हुसैनी के मेहमान विक्रम शर्मा भाई से गुजारिश वो तशरीफ लाएंगे इस अंजुमन के फौरन बाद। उठो ए सकीना वतन जा रही हूँ। जनाब ज़ैनब की बहरगाह में खराज अक़ीदत खाना शाम से करबला का वो दर्दअंगेज़ मंजर और छोटी बच्ची उठो ऐ सकीना वतन जा रही लहद पे सकीना की ज़ैना पुकारी। उठो ए सकीना वतन जा रही हूँ। वतन का इसको ईमान है इबादत है। वतन का इसको फिरदौस की बशारत है। खुशा दीजिए जनाब ज़ैनब को। हुई कैद से अब रिहाई हमारी। उठो ए सकीना वतन जा रही हूँ। सकीना की
قید سے اب رہائی ہماری، اٹھو اے سکینہ وطن جا رہی ہوں۔ شباب جلال پوری کا کلام پیش کرنا بطور خاص۔ جو ارمان تھے دل میں تم نے سجائے، اسے پورا کرنے کے دن آج آئے۔ کسی کو یہ منزل خدا نہ دکھائے، کوئی اس طرح سے نہ آنسو بہائے۔ جناب صاحب کیا فرما رہے ہیں بطور خاص؟ جناب سکینہ کے لئے پہ جناب صاحب کیا فرما رہی ہیں؟ جو ارمان تھے دل میں تم نے سجائے، اسے پورا کرنے کے دن آج آئے۔ کسی کو یہ منزل خدا نہ دکھائے، کوئی اس طرح سے نہ آنسو بہائے۔ سنیے گا بطور خاص۔ شکایت جو ہے ہوگی پوری تمہاری، بطور خاص۔ اندھیروں کو چھوڑو اجالوں میں آؤ، جو ہے زخم سینے میں اس کو دکھاؤ۔ اٹھو اٹھ کے اصغر کو جھولا جھلاؤ، زباں پہ جو روداد ہے وہ سناؤ۔ سنیے گا بطور خاص۔ وہ زندہ کے باہر کھڑی ہے ہماری، ایک ایک میں سبھی حضرات اب تو بطور خاص۔ جناب صاحب سکینہ کیا بیان کر رہی ہیں؟ نہ ہوگا تمہیں اب سے احساس کوئی، ستم کرنے آئے گا نہ پاس کوئی۔ ہو دل میں بتا دو اگر آس کوئی، ملے گا تمہیں اب نہ باس کوئی۔ اے دل کا سکون یہ پھوپھی تم پہ بھاری، جناب صاحب کیا فرما رہی ہیں؟ بطور خاص سنیے گا۔ وہ دیکھو چلے آئے بابا تمہارے، جو چھینے تھے وہ مل گئے گوشوارے۔ جیوں گی اے بیٹا میں کس کے سہارے، چچا سو رہے ہیں نہر کے کنارے۔
सुनो मेरी रुदाद गम मेरी प्यारी, तो ऐ सकीना वतन जा रही हूँ। एक एक तो जो लेकर सकीना की सेना पुकारी, उठो ऐ सकीना वतन जा रही हूँ। वतन में है मिलने को बेचैन सुगरा, करेगा सकीना नाब कोई हमला, लगेगा नाब कोई रोने पे पहरा, करो अपने बाबा पे रो रो के गिरिया, करो अपने बाबा पे रो रो के गिरिया, करो अपने बाबा पे रो रो के गिरिया। मसाइब पढ़ो और करो आहुजारी, तो ऐ सकीना वतन जा रही हूँ। लहद से सकीना की सेना पुकारी, उठो ऐ सकीना वतन जा रही हूँ। मजालिस को बाबा की फर्श बिछाना, बहन को वतन में मसाइब सुनाना, मुसीबत पे बाबा की आंसू बहाना, जो हालात थे कहे तुम्हें छोड़ कर मैं वतन जाऊं कैसे, छोड़ कर मैं वतन जाऊं कैसे, तुम्हें छोड़ कर मैं वतन जाऊं कैसे। बड़ी जा रही है मेरी बेकरारी, तो ऐ सकीना वतन जा रही हूँ। लहद से सकीना की सेना पुकारी, उठो ऐ सकीना वतन जा रही हूँ। मेरी दुनिया उजड़ी बताऊं मैं कैसे, तुम्हें अपने गम को सुनाऊं मैं कैसे, जो दागे सितम है दिखाऊं मैं कैसे, वतन छोड़ कर तुमको जाऊं मैं कैसे, वतन छोड़ कर मुझको जाऊं मैं कैसे, वतन छोड़ कर मुझको जाऊं मैं कैसे। सुलाऊं तुम्हें अपने सीने पे प्यारी, तो ऐ सकीना वतन जा रही हूँ। लहद से सकीना की सेना पुकारी, उठो ऐ सकीना वतन जा रही हूँ। सदा ये कसीमुल की मरकज से आए, रहेगी इसी कैद में शह की जाए, मुझे है खबर की है बेचैन भाई, मैं जी भर के बाबा को रो भी न पाई, भर के बाबा को रो भी न पाई, मर्जी भर के बाबा को रो भी न पाई। सदा ये कसीमुन की मरकज से आई, रहेगी इसी कैद में शह की जाए, मुझे है खबर की है बेचैन भाई, मैं जी भर के बाबा को रो भी न पाई, मर्जी भर के बाबा को रो भी न पाई, मर्जी
अलवी सुराते फिक्र की हर मौज को मीज़ान अक़ल पे कोहर सजा कर तख़य्युल के किरताज से कारगाह मौला जनाबे खतीब मेरे सयूदी की बेटी फातह तैबर की लाडली अब्बास और हुसैन की बहन जनाबे ज़ैनब की बारगाह में क़ैद खाना शाम से बाजार शाम व कूफा करबला के दर्दअंगेज़ मंजर को पेश कर रही थी। हमारी मेहमान अंजुमन अज़हरिया सब कुछ लुटा के दीन की दौलत लिए हुए, भाई जो दे गए थे अमानत लिए हुए, बातिल को ज़ेर करके हकीकत लिए हुए, ज़ैनब शरीफ की साथ इमामत लिए हुए, आयात हक़ की छाँव में जनाब ज़ैनब की बारगाह में सराज अक़ीदत मुनफरिद जंजीरों से मातम तहती भी आयात हक़ की छाँव में इस्मत का फूल थी। ज़ैनब कहीं अली थी कहीं पर रसूल थी। करबला ज़ैनब से है, तीखी डगर ज़ैनब से है, आसमां ज़ैनब से है, हुस्ने कमर ज़ैनब से है। करबला की खाक पर सरवर ने फूल से लिख दिया बा खुदा फौजे हुसैनी की ज़फ़र ज़ैनब से है। अल्लाह अल्लाह सानिए ज़हरा तेरी का शान है, तुझ पर नाज़ा है शुजात हौसला कुर्बान है। जिस जगह तेरी आवाज़ें सब होती है अल्लाह काबरी साथ तेरा शान का जहान शाहकार नज़र अक़ीदत अंजुमन अज़हरिया इरादा रिज़्क़ मारूफ़ अंजुमन माफ़ व मातम का नज़राना और तहफ़्ती तंजीर इस्तेमाल और इसके फौरन बाद विक्रम शर्मा आज की भी हज़रात एक फरमाइशी नुआ पेश कर रहा हूँ। तो हम लोगों ने जौनपुर में पढ़ा गया था, यहाँ भी फरमाइश भी है। सुनिए बतौर झुकाए हुए रन को जा रहे हैं हुसैन, जवान लाल का लाशा उठा रहे हैं हुसैन। हुसैन क्या फरमा रहे हैं मौला अली अकबर को मैदान करदा में पेश कर रहे बतौर खास। सुनिएगा रवाजी कलाम पेश कर रहा था, सुनिए बतौर खास। आप जलालपुरी की तरफ पेश कर रहे हैं। कमर झुकाए हुए रन को जा रहे हैं हुसैन, जवान लाल का लाशा उठा रहे हैं हुसैन। झुकाए हुए रन को जा रहे हैं हुसैन, सुनिएगा बतौर खास। कमर झुकाए हुए रन को जा रहे हैं हुसैन, जवान लाल का लाशा उठा रहे हैं हुसैन। झुकाए हुए बतौर खास सुनिएगा मोहन क्या फरमा रहे हैं। दिखाई कुछ नहीं देता फकत अंधेरा में, गमों ने इस तरह सरवर को रन में घेरा है। सुनिएगा बतौर खास। सरवर को रन में घेरा है, गमों ने इस तरह सरवर को रन में घेरा है। दिखाई कुछ नहीं देता फकत अंधेरा है, गमों ने इस तरह सरवर को रन में घेरा है। गमों ने इस तरह सरवर क्या बयान कर रहे हैं बतौर खास सुनिएगा। गमों ने इस तरह सरवर को रन में घेरा है। हजार जख्म है फिर जख्म खा रहे हैं हुसैन, जवान लाल का लाशा उठा रहे हैं हुसैन। कमर झुकाए हुए हैं हुसैन, जवान लाल का लाशा उठा रहे हैं हुसैन। न जाने कैसे कहा जाओ लाल मक्तल में, अली की जंग का तेवर दिखाओ
مقتل میں علی کی جنگ کا تیور دکھاؤ مقتل میں علی کی جنگ کا تیور دکھاؤ مقتل میں نہ جانے کیسے کہا جاؤ لال مقتل میں علی کی جنگ کا تیور دکھاؤ مقتل میں علی کی جنگ کا تیور دکھاؤ مقتل میں علی کی جنگ کا تیور دکھاؤ مقتل میں یہ کہہ رہے ہیں اور آنسو بہا رہے ہیں حسین جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین کمر جھکائے ہوئے رب کو جا رہے ہیں حسین جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین جو اذن لے کے چلے رن کو اکبر مہرو کہا حسین نے رک جا سوار لوں گے سو کہا حسین نے رک جا سوار لوں گے سو کہا حسین نے رک جا سوار لوں گے سو جو اذن لے کے چلے رن کو اکبر مہرو کہا حسین نے رک جا سوار لوں گے سو کہا حسین نے رک جا سوار لوں گے سو کہا حسین نے رک جا سوار لوں گے سو یہ ناز اپنے جواں کا اٹھا رہے ہیں حسین جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین کمر جھکائے ہوئے رن کو جا رہے ہیں حسین جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین میری ضعیف کے بارے میں سوچتے جانا غریب باپ کو مڑ مڑ کے دیکھتے جانا غریب باپ کو مڑ مڑ کے دیکھتے جانا غریب باپ کو مڑ مڑ کے دیکھتے جانا میری ضعیف کے بارے میں سوچتے جانا غریب باپ کو مڑ مڑ کے دیکھتے جانا غریب باپ کو مڑ مڑ کے دیکھتے جانا غریب باپ کو مڑ مڑ کے دیکھتے جانا سمجھ لو تم نہیں مرنے کو جا رہے ہیں حسین جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین کمر جھکائے ہوئے رن کو جا رہے ہیں حسین جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین سینا جگر پہ لگی اور گر گیا اکبر ہر ایک سمت سے تیروں میں گر گیا اکبر ہر ایک سمت سے تیروں میں گر گیا اکبر ہر ایک سمت سے تیروں میں گر گیا اکبر سینا جگر پہ لگی اور گر گیا اکبر ہر ایک سمت سے تیروں میں گر گیا اکبر ہر ایک سمت سے تیروں میں گر گیا اکبر ہر ایک سمت سے تیروں میں گر گیا اکبر
نہ جانے کیسے یہ صدمہ اٹھا رہے ہیں حسین، جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین، کمر جھکائے ہوئے رن کو جا رہے ہیں حسین، جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین، کسی شکین سے نہ ماری اس کے سینے پر، تڑپ گیا بنی ہاشم کا لال گھوڑے پر، تڑپ گیا بنی ہاشم کا لال گھوڑے پر، تڑپ گیا بنی ہاشم کا لال گھوڑے پر، کسی شکین سے نہ ماری اس کے سینے پر، تڑپ گیا بنی ہاشم کا لال گھوڑے پر، تڑپ گیا بنی ہاشم کا لال گھوڑے پر، تڑپ گیا بنی ہاشم کا لال گھوڑے پر، نکالنے اسی برچھی کو جا رہے ہیں حسین، جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین، کمر جھکائے ہوئے رن کو جا رہے ہیں حسین، جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین، لبوں پہ تھالی اکبر کی اے میرے بابا، سلام آخری بابا قبول ہو میرا، سلام آخری بابا قبول ہو میرا، سلام آخری بابا قبول ہو میرا، لبوں پہ تھالی اکبر کے اے میرے بابا، سلام آخری بابا قبول ہو میرا، سلام آخری بابا قبول ہو میرا، سلام آخری بابا قبول ہو میرا، قدم زمین پہ ہے لڑکھڑا رہے ہیں حسین، جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین، کمر جھکائے ہوئے رن کو جا رہے ہیں حسین، جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین، حسین لاش اکبر کے جب قریب آئے تو دیکھا لال پڑا ہے یہاں سے نہ کھائے، تو دیکھا لال پڑا ہے یہاں سے نہ کھائے، تو دیکھا لال پڑا ہے یہاں سے نہ کھائے، نہ بولتے ہیں نہ اب سر اٹھا رہے ہیں حسین، جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین، کمر جھکائے ہوئے رن کو جا رہے ہیں حسین، جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین، تڑپ گئے شہ والا زمین کربل پر، سینا کے ساتھ کلیجہ نکل گیا باہر، سینا کے ساتھ کلیجہ نکل گیا باہر، سینا کے ساتھ کلیجہ نکل گیا باہر، لبوں سے اپنے یہ کہتے ہی جا رہے ہیں حسین، جوان لال کا لاشا اٹھا رہے ہیں حسین، کمر جھکائے ہوئے
مولا ذرا سنبھال کے برچی نکالیے، کھنچتا ہے نوجوان کا کلیجہ انی کے ساتھ، پڑھ کر نماز ذکر شہ کربلا کرو، مثل رسول فرض آہو بکا کرو، یہ سنت رسول ہے پیغام ادا کرو، مشکل کشا کے لال کا ماتم صدا کرو۔ قرآن و اہل بیت کا عنوان ہے نماز، مظلومیت کی فتح کا اعلان ہے نماز۔ نماز کا وقت ہو گیا، اذان ہوگی، مثل ہم شکل پیمبر دو مسلمانوں اذان، گونج اٹھے ساری دنیا نعرہ تکبیر سے افضل۔ عبادتوں میں عبادت نماز ہے، انسان کے خلوص کی زینت نماز ہے، جنت ملے گی جس سے وہ قیمت نماز ہے۔ اسی نماز کو یاد کرتے ہیں، ٹوٹے ہوئے دلوں کا سہارا نماز، ظلمت قدوں میں حق کا اجالا نماز، معیار زندگی کا سلیقہ نماز، بخشش کا اہل حق کی وسیلہ نماز۔ آئیے اذان اور اذان کے بعد پھر آپ کے بیچ انجمن حاضر ہوگی۔ حاصل طاعت معبود تھی وہ ایک نماز، جو ادا بھی نہ ہوئی اور قضا بھی نہ ہوئی۔ کربلا کی خاک پر شان عبادت دیکھیے۔